नाजरीन, ड्रामा सीरियल फासिक में अनीका सवेरा को घर से निकालकर खुशफहमी का शिकार है। इस बार उसका मुकाबला फातिमा से नहीं बल्कि मताहिर और सवेरा से है। असल खिलाड़ी नौरीन है, जिसकी बूढ़ी हड्डियों को पता है अपनी बेटी की बेइज्जती का बदला अनीका से कैसे लेना है। मताहिर बाद की बात है, मताहिर को खौफ खाए जा रहा है। अगर सवेरा उसके हाथ से निकल गई तो उसकी औकात 2 कौड़ी की हो जाएगी। अनीका ने अजलान की केयर करना छोड़ दी है और साइमा जैसी हडहराम औरत से छोटा बच्चा नहीं संभलता। मताहिर को सिर्फ अपनी जात से प्यार है, ना अब उसके लिए अनीका की अहमियत है, ना अपने बेटे की। और साइमा को तो अब पता चलेगा कि फातिमा जैसी वफादार लड़की को हर वक्त लान तान करने की सजा अनीका की सूरत में मिलेगी। साइमा अजलान को फातिमा के हवाले कर देती है कि फातिमा, तुम्हारे साथ जो हुआ बुरा हुआ। मताहिर ने तुम्हें तलाक देकर खुद अपनी बर्बादी का सामान कर दिया। हो सके तो फातिमा मुझे माफ कर देना। जब से तुम उस घर से आई हो, दादी अम्मा भी घर छोड़कर चली गई है और मुझे तो अब वो घर कब्रिस्तान जैसा लगने लगा है। फातिमा अपने बेटे को पाकर बहुत खुश होती है। आज उसे उसकी दुआओं और सब्र का सिला भी मिल गया। मताहिर सोचों में गुम है। अनीका मताहिर को कहती है, मताहिर सवेरा को भूल जाओ। अनीका, तुमने सवेरा को निकालकर घर से अच्छा नहीं किया। तुमने अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मारी है। मताहिर, तुमने मुझे क्या फातिमा समझ रखा था जो इतनी खामोशी से तुम्हारी जिंदगी से निकल जाती। मैं तुम्हारी बीवी हूँ, मेरे होते हुए कोई ऐरा गैरा तुम्हारी जिंदगी में नहीं आ सकता। तुम खुद सोचो, मैंने फातिमा को बर्दाश्त नहीं किया तो सवेरा को कैसे बर्दाश्त कर लूंगी। मताहिर कहता है कि अनीका, बात को समझने की कोशिश करो। सवेरा अब मेरी बीवी है, मुझे उसको इस घर में लाना होगा। अनीका कहती है कि मताहिर, अगर सवेरा ने इस घर में कदम रखने की कोशिश भी की तो मैं उसका वो हाल करूंगी कि सारी उम्र याद रखेगी। वैसे मताहिर, तुम हो बड़े कमीने इंसान। तुम्हारा फातिमा से दिल नहीं भरा तो अनीका। और अब सवेरा मताहिर अनीका को कहता है, अनीका मत भूलो, मुझसे शादी करना तुम्हारी अपनी ख्वाहिश थी। तुमने अपनी मर्जी से मुझसे शादी की थी। अनीका मताहिर को कहती है, मताहिर, मैं उस वक्त को रो रही हूँ जब मैंने तुमसे शादी की थी, नहीं तो आज मैं उमैर के साथ शादी करके मजे कर रही होती। मुझे क्या पता था कि तुम इतने गिरे हुए इंसान निकलोगे। अनीका, गिरा हुआ मैं नहीं, गिरी हुई तुम हो, जिसने ये भी नहीं सोचा कि मेरी शादी तुम्हारी कजन से हो चुकी है। तुम्हें यह भी ख्याल नहीं आया कि फातिमा एक बच्चे की माँ है। एक माँ का क्या होगा, उसके बच्चे का क्या होगा। जब से फातिमा इस घर से गई है तुमने मुझे एक पल भी सुकून से नहीं रहने दिया। अनीका कहती है, अगर फातिमा इतनी ही अच्छी थी तो तुमने उसे तलाक क्यों दी। अनीका, ये सब तुम्हारा किया धरा है। मैं उस वक्त को पुछता रहा हूं जब मैंने तुमसे शादी की थी। अनीका, तुम कान खोलकर सुन लो, सवेरा ना इस घर से जाएगी और ना मैं उसे तलाक दूंगा। अगर मुझे तुम दोनों में से किसी एक को तलाक देना भी पड़ी तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। तलाक का लफ्ज सुनकर अनीका रोने लगती है। मताहिर, मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूंगी। मताहिर घर से निकल जाता है। मताहिर के दिमाग बहुत तेजी से चल रहा है, किस तरह सवेरा को मनाकर घर ले आए। अगर सवेरा मेरा साथ आने पर राजी ना हुई तो मेरी औकात एक भिखारी से भी बदतर हो जाएगी। मताहिर सवेरा को मिलने के लिए जाता है। आंटी, सवेरा किधर है। नौरीन मताहिर के मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ रसीद कर देती है। बेगैरत, मैंने तुम्हें थप्पड़ इसलिए मारा है कि जब तुम आईने में देखो तो तुमको शर्म आए। आंटी, मैं मानता हूं कि मैं सवेरा और आपका गुनाहगार हूं, लेकिन मैं दिल के हाथों मजबूर था। मैं सवेरा से मोहब्बत करने लगा था। मैं सवेरा के बगैर अपने आप को अधूरा महसूस कर रहा हूँ। मुझे एक बार सवेरा से मिलने दें, इसके बाद आप जो सजा देंगी मुझे कबूल होगी। नौरीन कहती है, खबरदार मुताहिर, अगर तुमने अपनी गंदी जुबान से मेरी बेटी सवेरा का नाम भी लिया तो तुमने मोहब्बत के नाम पर उसे वो जख्म दिया है जो वो कभी भी बुलाना चाहे तो नहीं बुला सकेगी। नौरीन मताहिर को कहती है, मताहिर, तुम्हें पता है जब से सवेरा आई है वो अपने कमरे से नहीं निकली। सवेरा का तो रो रो कर बुरा हाल है। सवेरा ने तो तुमसे मोहब्बत की थी, उसे क्या पता था कि तुम मोहब्बत के रूप में झूठ और मक्कारी की टोकरी हो। तुमने सवेरा के साथ बहुत जुल्म किया है। सवेरा तुम्हें कभी भी माफ नहीं करेगी। चले जाओ तुम यहाँ से, वो किसी से मिलना नहीं चाहती और खास तौर पर तुमसे। मताहिर कहता है कि आंटी, ऐसा ना करें, मैं सवेरा के बगैर एक पल भी नहीं जीने का सोच सकता। मैं कसम खाता हूँ। खबरदार मताहिर, अगर तुमने सवेरा को अपनी झूठी कसमों और मोहब्बत के फरेब में फंसाने की दोबारा कोशिश की तो नहीं तो मैं तुम्हारा वो हाल करूंगी कि सारी उम्र तुम याद रखोगे। पहले फैसला करो कि तुम्हारी जिंदगी में कौन रहेगा, सवेरा या अनीका। फातिमा को तो तुम पहले ही तलाक दे चुके हो। मताहिर दिल ही दिल में कहता है, मैं पहले ही कहता था इस औरत से बचकर रहना पड़ेगा मताहिर, नहीं तो ये वाकई मेरा हाल भिखारियों से भी बदतर कर देगी। सोच मताहिर, सोच, अगर सवेरा तेरी जिंदगी में न रही तो तुम्हारा हाल क्या होगा।
انیکا کا کیا ہے؟ اس جیسی چلتر باز لڑکی کا انجام تو بربادی ہونا چاہیے، جس نے اپنی بہن کا گھر برباد کرتے ہوئے 1 منٹ بھی نہیں سوچا۔ یہ فاطمہ کی بد دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ جتنا اس کی دعاؤں میں اثر تھا، اس کی بد دعاؤں میں اس سے بھی زیادہ اثر ہے۔ اگر سویرا نہ مانی تو لگتا ہے کہ فاطمہ سے ہی دعا کروانی پڑے گی۔ مطاہر اوپر کی طرف دیکھتا ہے، جیسے کہہ رہا ہو کہ اوپر والے میرے گناہوں کی رسی کو تھوڑا سا اور دراز کر دیتا تاکہ میں سویرا کو لے کر دبئی شفٹ ہو جاتا اور انیکا کو کانوں کان خبر نہ ہوتی۔ چلو دیکھتے ہیں کہ انیکا کی قسمت میں طلاق ہے یا نہیں۔ مطاہر جب اپنے گناہوں کی طرف دیکھتا ہے تو فوراً کہتا ہے کہ اللہ مجھے معاف کر دینا، مجھ سے بھول پر بھول ہو رہی ہے۔ مطاہر دل ہی دل میں کہتا ہے، یار مطاہر، مکاری میں تو تیرا جواب نہیں ہے۔ عمیر: جی امی، میں تمہاری ماں ہوں، مجھے احساس ہے کہ میرا بیٹا مجھ سے دور ہو رہا ہے۔ اب تو تم نے مجھ سے بات کرنا بھی چھوڑ دی ہے، اب تو تمہیں میری فکر بھی نہیں ہے، میری کوئی ویلیو ہی نہیں رہی تمہاری زندگی میں، میرا تو اب جینا بھی بیکار ہے۔ عمیر کہتا ہے کہ نہیں امی، یہ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ بھلا آپ کے اور ابو کے علاوہ میرا اس دنیا میں کون ہے؟ نہیں عمیر، اصل حقیقت کچھ اور ہے۔ میں تمہاری خوشیوں کے درمیان دیوار بن رہی ہوں۔ میں تو بڑی ہوں، مجھے سمجھنا چاہیے۔ اولاد جب جوان ہو جائے تو ماں باپ کو ان کی زندگی کے فیصلے خود نہیں کرنے چاہیے، ان کو اپنی زندگی کے فیصلے کرنے کی اجازت ہونی چاہیے۔ عمیر کہتا ہے، امی کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ مجھے آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ عمیر: میری طبیعت تو اب ٹھیک ہوئی ہے، میں نے فیصلہ کیا ہے کہ فاطمہ، مجھے تمہاری شادی عمیر سے کر دینی چاہیے۔ عمیر کافی خوش دکھائی دیتا ہے۔ فاطمہ تم بھی کچھ بولو نا۔ فاطمہ خاموش کھڑی ہوتی ہے۔ فاطمہ: فکر نہیں کرو، اذلان ہمیں اپنی جان سے بھی پیارا ہوگا۔ عمیر: اذلان کو باپ کی طرح پیار دے گا، پھر ہم بھی تو ہیں۔ نسرین کے منہ سے یہ بات سن کر فاطمہ بہت خوش ہو جاتی ہے۔ فاطمہ ادھر آؤ، میری تو خواہش ہمیشہ سے ہی تھی کہ تم عمیر کی دلہن بنتی۔ فاطمہ کہتی کہ چچی، اللہ کے کاموں میں بہتر ہوتی ہے، وہ سب اچھا برا جانتا ہے۔ ادھر جیسے ہی سلطانہ کو پتہ لگتا ہے کہ بھابی جان نے عمیر اور فاطمہ کی شادی کے لیے ہاں کر دی ہے تو فوراً انیکا کو فون کرتی ہے۔ انیکا کیسی ہو تم؟ بس امی ویسے ہی، سویرا کو تو میں نے گھر سے دھکے دے کر نکال دیا ہے، اب وہ کبھی بھی اس گھر میں آنے کی جرت نہیں کرے گی۔ سلطانہ کہتی ہے کہ انیکا میرے پاس بھی ایک خبر ہے، بھابی جان نے عمیر اور فاطمہ کی شادی کے لیے ہاں کر دی ہے۔ انیکا پر یہ خبر بجلی بن کر گرتی ہے۔ امی کیا تائی جان اذلان کو فاطمہ کے ساتھ لے کر مان گئی ہیں؟ ہاں انیکا، یہی تو حیرانگی ہے، بھابی جان خود چاہتی ہیں کہ فاطمہ کی شادی عمیر سے ہو جائے۔ سلطانہ کہتی ہے کہ انیکا تم نے بہت بڑی غلطی کی، اگر تم مطاہر سے شادی نہ کرتی تو آج اس گھر میں مزے کر رہی ہوتی، تم نے تو مجھے بھی مشکل میں ڈال دیا ہے۔ جب فاطمہ کی شادی عمیر سے ہو جائے گی تو میری اس گھر میں کون سنے گا؟ انیکا کہتے ہیں کہ امی ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا، عمیر سے شادی کے لیے میں ابھی تیار ہوں، بس ایک دفعہ مطاہر سے طلاق لے لوں۔ ویسے بھی مجھے نہیں لگتا کہ سویرا اب مطاہر کو نوکری پر رکھے گی، مجھ سے اس چھوٹے سے گھر میں مطاہر کے ساتھ نہیں رہا جائے گا۔ آپ تائی امی جان سے بات کریں نا، جب عمیر کو طلاق یافتہ ایک بچے کی ماں فاطمہ سے ہی شادی کرنی ہے تو پھر مجھ میں کیا برائی ہے؟ سلطانہ کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہیں۔ ادھر نورین سویرا کو حوصلہ دیتی ہے کہ سویرا حوصلہ کرو، تم نے تو اس سے بڑے بڑے طوفانوں کا مقابلہ کیا ہے، بھول جاؤ کہ تمہاری زندگی میں ایسا کچھ ہوا بھی تھا، اپنے آنسو پوچھو، تم تو میری بہادر بیٹی ہو۔ سویرا کہتی ہے کہ امی مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ مجھے دھوکہ اس شخص نے دیا ہے جس پر میں سب سے زیادہ بھروسہ کرتی تھی۔ سویرا تم مطاہر سے اپنے رشتے کا فیصلہ کرو اور میں چاہتی ہوں کہ سب کچھ بھلا کر آگے بڑھ جاؤ۔ زندگی میں بہت سارے غم اور چوٹیں لگتی ہیں، بس اسے بھی ایک چھوٹی سی چوٹ سمجھو کہ کسی کم ظرف کے دھوکے میں آ کر آنے والی زندگی میں تم اور بہت ساری غلطیوں سے بچ گئی ہو۔ فاسق ڈرامہ میں اتنا ہی۔ ویڈیو ٹی وی کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔